अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं जुनैद इकबाल और आप देख रहे हैं नए रास्ते। और जनाब आज कुछ अहम खबरों के साथ हम हाजिर खिदमत हैं। और एक तो यकम मई है और तमाम मज़दूरों और जनाब जो हमारे मेहनत कश हैं लोगों का दिन है, लेकिन वो आज भी काम कर रहे हैं। तो ये कैसा मतलब लेबर डे हुआ कि आज तो उनको मतलब छुट्टी देनी चाहिए। छुट्टी क्या करें? वो कहते हैं कि जनाब अगर हम छुट्टी होएगी तो फिर हमारे घर का चूल्हा कैसे जलेगा। हम तो बड़ा मना लेते हैं जनाब, फिर यकम मई को लेबर डे और कोई भाषण दे रहे होते हैं जनाब। इसके फेज़ो बरक़ात पर होना नहीं चाहिए ऐसे। कोई आप कोई ऐसन कोई प्रैक्टिकल स्टेप उठाएं तो फिर तो है उनकी बेहतरी के लिए। अगर उनका दिन है तो हमने उनकी बेहतरी के लिए किया क्या है? वही बेलचे कुदालें हमें नजर आती हैं रोड्स पर, और जनाब एक यास, एक नाउमीदी, वो उसकी लहर और झलक मतलब टपक रही होती है उन चेहरों पर। तो सोसाइटी क्या करती है? सोसाइटी करती है जी छुट्टी मना रही है, वाह वाह वाह, और कई अरबों रुपए का नुकसान होता है एक दिन की छुट्टी का। और मेरा ख्याल है पाकिस्तान शायद सर फहरिस्त है उन ममालिक में जहाँ सबसे ज्यादा छुट्टियां होती हैं, क्योंकि ऐसी काम बड़ा करने हैं ना। मेरा ख्याल है सानू जरूरत है शायद छुट्टी करने की। एनीवे, आते हैं हम खबरों की तरफ। तो पहली खबर का ताल्लुक एविसीना हॉस्पिटल में जनाब एक इंतहाई नाखुशगवार वाकया पेश आया है। एक तालिबा, उन्होंने छुट्टी की दरख्वास्त दी तो वो जनाब, चूंकि यहाँ पे वही बहीमाना रस्म रिवाज चलते आ रहे हैं जनाब, जहाँ पे एडमिनिस्ट्रेशन सख्त होएगी, कहते हैं जनाब कि ये बहुत ज़बरदस्त इदारा है जी, क्या डिसिप्लिन्ड इनका एडमिन डिपार्टमेंट है, HR डिपार्टमेंट है। खाक डिसिप्लिन होगा कि एक जान ले ली अपनी उन्होंने डिसिप्लिन का ही प्रचार करते हुए कि ये कोई खिलाफ वाक़या बात नहीं है। बिल्कुल हमने पता करवाया है और भी सब दोस्तों को मालूम हो चुका होगा कि एक फीमेल स्टूडेंट, उन्होंने जनाब उनकी तबीयत ख़राब हुई तो उन्होंने छुट्टी मांगी तो उनको छुट्टी नहीं दी गई। तो अगले दिन पता चला कि वो जनाब अपने रूम में मतलब उनको बेजान होके पाई गई हैं। तो जनाब वो महानूर सुमैया नामी वो जो बच्ची थी वो मुर्दा हालत में पाई गई अपने रूम में, हॉस्टल के रूम में, और उस पे वावेला तो बहुत हुआ है। उनके जो फेलो स्टूडेंट्स हैं उन्होंने भी, और वहाँ पे जो कम्युनिटी थी वो भी आ गए और एक बाकायदा एहतजाज किसी सूरत हाल बर्पा कर दी गई। लेकिन ये देखें, ढिटाई कह लें इसको या आप क्या नाम दें, कि वो प्रिंसिपल ये कहते हुए सुना गया है कि वो कहते हैं कि जनाब जो बंदा या बंदी करीबुल मर्ग होगा ना, मर रहा होगा, मैं तब छुट्टी दूंगा। ये कोई एक्सक्यूज नहीं है। ये क्या बात है? क्या ये एक सिनिक से लोग बिठा दिए जाते हैं यहाँ पे, सेडिस्ट होते हैं ये लोग, और इनको किसी को नुकसान, किसी को ज़हनी जिस्मानी अजियत दे के शायद इनको उसमें दे गेट प्लेयर, दे गेन प्लेयर। तो ये होता है, ये एक इंसानी कह लें रवैयों की एक ये भी किस्म होती है। लेकिन बहरहाल अब तुरफा तमाशा कह लें या अब क्या बात है कि वो बाद में बिल्कुल ही ठप हो गया मामला। एक जान का ये मामला था, एक जान इसमें ज़ाया हुई है, तो उस पर थोड़ी सी तहकीकात करते, लेकिन कुछ भी नहीं है जनाब। वो कहते हैं जी मिट्टी पाओ, सो मिट्टी पड़ चुकी है जनाब इसमें। खैर, हम चलते हैं नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ। आप देखें, ये सियालकोट का वाकया है उसके नवाही गांव का, कि वहां पे एक हेलीकॉप्टर कहीं किसी ने देख लिया, 2-4 हेलीकॉप्टर उड़ रहे हैं, और देखें कैसी जुगाड़ू कौम है और कैसी कौम है गवेड़ लगाना जनाब, क्या सराहियां करने में तो खैर से हम अपना कुछ सानी नहीं रखते हैं। उस पे जनाब एक कोई बहुत बड़े अफलातून ने ये बयान दाग दिया कि हाँ ये तो किसी फौजी की जमीन है, और चूंकि बारिश से गंदम भीग चुकी है और ये चॉपर ऊपर उड़ रहे हैं उसको सुखाने के लिए। अंदाजा करें यानी इस कौम का कित्थू लेके, बड़ी दूर की गोटी होती है ना, एक बहुत दूर की गोटी लेकर आए हैं जनाब ये साहब, और इन्होंने कहा कि जी ये गंदम सुखाने के लिए जो मुल्की इमलाक हैं, जो मुल्की जो ज़राए हैं, वसाइल हैं, उनको इस्तेमाल किया जा रहा है। वाह भाई वाह, क्या बात है। बाद में पता चला कि वो उनके आसपास मशकें हो रही थी, फौजी मशकें, तो ज़ाहिर है उसमें चॉपर्स, हेलीकॉप्टर्स यूज़ होते हैं। लेकिन जनाब इनको कोई 21 नहीं, मेरा ख्याल है इनको 42 तोपों की सलामी देनी चाहिए। क्या बात है जनाब, जो एक ऐसा गवेड़ किया उन्होंने। खैर, बढ़ते हैं हम आगे। बाइनेंस, क्रिप्टो करेंसी, डिजिटल करेंसी, और पता नहीं आजकल ये इतना आम हो चुका है। अच्छा, इसके बारे में मैं थोड़ा सा आपको बता दूं कि दोस्तों जो फॉरेक्स है वो तो खैर चल रहा है, उस पर भी अप्स एंड डाउन्स आते रहते हैं। क्रिप्टो के हवाले से अगर आप गूगल पे सर्च करें, हम लिखते हैं जी क्या क्रिप्टो जायज़ है, तो उस पर लिखा जाता है जी क्रिप्टो जायज़ नहीं है और नाजायज़ भी नहीं है। मतलब एक दरमियानी सूरत हाल है। सानू समझ नहीं आती है बंदा जाए तो कितने जाए। लेकिन किसी मेरे एक दोस्त ने कहा कि नहीं, स्टेट बैंक का एक बड़ा वाजे इसके बारे में सर्कुलर है
کہ جی یہ ابھی تاحال شاید ہیلڈ ان ابینس ہے، کیونکہ اس پہ کسی ایک مشہور یوٹیوبر نے جو سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں انہوں نے اس پہ کوئی کیس بھی کیا ہوا ہے تاکہ اس کو ٹو گیٹ اٹ لیگلائزڈ اوور ہیئر ان پاکستان لائک آل ادر کنٹریز. پوری دنیا میں بہت سارے ممالک ہیں جن میں یہ لیگلائزڈ ہے. خیر اب بات کرتے ہیں جناب ان کے، اس میں جو بائنینس ہے جو اس کو آپریٹ کرتی ہے اس کے سی او وہ ہیں جناب چینگ پینگ، ان کے نام ویسے چائنیز کیسے ہوتے، چینگ پینگ زاؤ. اس پر کوئی نومبر میں کیس چلا منی لانڈرنگ کا کہ وائلیشنز ہیں، اور اس کو جو یو ایس پروسیکیوٹر تھا اس نے 36 ماہ کی تجویز کر دی کہ بھائی جان اس کو 36 مہینے اندر رکھو گے، انہیں پھر باز آنا، نہیں تو انہیں باز کوئی نہیں آنا. تو خیر اس نے پلی کیا ہے اپنے گلٹ کو اور اپنی جو اپیل کو، تو اس کو 4 ماہ کے لیے انہوں نے کہا کہ بھائی جان آپ جائیں، اینڈ ہی ہیڈ ٹو اسٹیپ ڈاؤن فرام دا پوزیشن آف سی ای او بائنینس. تو یہ جناب بلینئر ہیں، ظاہری بات ہے. تو وہ 4 مہینے چلو اس کا کہ کوئی گل نہیں، میں اندر ذرا ریسٹ کروں گا، میں میگزینس پڑھوں گا اور کوئی تصویری مطالعہ بھی کروں گا، چونکہ ایسے بندوں کو تو ایک کلاس ملتی ہے، موبائل شبائل ہر چیز ہوتی ہے. تو یہ تو تھا جناب زاؤنگ، چینگ پینگ زاؤنگ کے بارے میں، زاؤ کے بارے میں. بائنینس کے حوالے سے ایک بہت بڑی خبر تھی، چونکہ اس خبر کے آتے ہی کل کافی منی مارکیٹ کریش کیا، اس نے کافی کریش ہوا، جو اسٹیک ہولڈرز تھے ان کو بڑا نقصان اٹھانا پڑا ہے. تو جناب من اب آتے ہیں ہم چوتھی غالباً خبر کی طرف. تو چوتھی خبر کیا ہے؟ یہ ہے جناب اوبر جب یہاں پہ آپریشنل ہوئی تھی تو ہم یار دوست بڑے پریشان ہوتے تھے، حیران بھی ہوتے تھے کہ یار یہ کماتے کہاں سے ہیں. تو بعد میں چونکہ ہم تو تھوڑے بہت ایک کہہ لیں کہ ہلکے پھلکے سے فائنینس کے اسٹوڈنٹ ہونے کے ناطے ہمیں پتہ چلا، یا ہم نے کوئی تھوڑی سی جانکاری لی تو پتہ چلا کہ یہ جو فورن فنڈنگ سے اس طرح کے پروجیکٹس ہوتے ہیں، اور انہوں نے پہلے سال 2 سال اپنے ان ریسورسز کو، پیسوں کو برن کرنا ہوتا ہے. جب وہ برن کرتے ہیں تو پھر چونکہ مارکیٹ بنا چکے ہوتے ہیں، کیپچر کرتے ہیں، تو اس کے بعد پھر منافع ہی منافع ہوتا ہے. تو انہوں نے گویا پہلے سال 2 سال برن کیا. ہم دیکھا کرتے تھے کہ یار یہ تو رکشے سے بھی، بلکہ چنگچی سے بھی کم ریٹ ہے اس کا. تو وہ چونکہ برن کر رہے ہوتے ہیں. دیکھیں باہر کی پالیسیز ہوتی ہے، یہ جو ہیج فنڈ، سنک فنڈ اور اس طرح کے بڑے میوچل فنڈز ہوتے ہیں ان سے پیسے لے کر لگاتے ہیں. تو اس طرح اگر اس میں شرائط یہ ہوتی ہے کسی بھی تھرڈ ورلڈ یا جہاں بھی کوئی نیا اسٹارٹ اپ ہے اس میں پیسے دو اور اس کو پہلے برن کرو، اور سال 2 سال کے بعد پھر کمائیاں کرو جب مارکیٹ آپ کیپچر کر چکے ہوتے. تو خیر جب اوبر نے مارکیٹ کیپچر کی تو کافی زیادہ کیپچر کر لی تھی، اور انہوں نے کریم کو بھی لے لیا اپنے کہہ لیں پروں تلے، اور یہ بہت صحیح جا رہا تھا. لیکن 2022 میں انہوں نے آئی ڈونٹ نو کہ کراچی میں کیوں اپنے آپریشنز کو ایک دم سے جناب بند کر دیا، اور بھی دیگر بڑے شہروں میں، لیکن لاہور میں چل رہی تھی. تو اب پتہ یہ چلا ہے کہ ہمارے ذرائع سے کہ جناب اب وہ بری طرح یہاں سے بند کر کے انہوں نے اپنی بساط لپیٹ لی ہے، سمان لپیٹ رہے ہیں، وہ کہتے ہیں چلو اتوں جناب جنہ کمانا سی کما لیا. لیکن ساتھ میں کریم کے وہ کہتے ہیں کہ جی چونکہ کریم کی ایپ سے یہ چل رہا تھا، کریم چلے گی. اب پتہ نہیں کریم کب تک چلتی ہے. بہرحال چونکہ اور بھی بہت ساری اس طرح کی آئی تھی، لیکن ایک اور ہے وہ ینگو ٹائپ ہے، وہ آج کل برن کر رہی ہے، چونکہ آج کل وہ سستا کام ہے. تو اگر آپ نے کہیں آنا جانا ہو تو گو فار ینگو. میں ان کا قطن کوئی وہ نہیں ہے کہ میں ان کو پیسے لے آؤں، تو میں ان کی بات کر رہا ہوں جو ہمیں نظر آتا ہے، کبھی کبھی ہم یوز کرتے ہیں. یہ ہیں جناب آج کی خبریں، اور دیکھ لیں اب آج کی دوسری ہماری ویڈیو ہے. پہلے ہم نے جناب 1 مئی کے حوالے سے کی تھی، اپنے مزدور بھائیوں کا دکھ محسوس کیا اور آپ سے بانٹا تھا. باقی یہ جو 2 4 5 خبریں ہیں، ہم انشاءاللہ حاضر ہوں گے اب کل، اللہ خیر کرے تو نئی خبروں کے ساتھ اسی طرح کے سلسلوں میں. بہت بہت شکریہ. اللہ